अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम हालात हाज़रा के साथ मैं हूं तौफीक शाह। जूँ जूँ आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन नज़दीक आ रहे हैं तू सियासी दर्जा हरारत भी बढ़ता जा रहा है। गुज़श्ता रोज़ हल्का अल्ले 4 में एक सियासी ग्रुप चौधरी फ़ारूक मुनीर की क़ियादत में बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी के काफ़िले में शामिल हुआ। इससे हल्का अल्ले 4 खड़ी शरीफ में तहरीक इंसाफ को कितना फ़ायदा हो सकता है, इन सब पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं तहरीक इंसाफ के रहनुमा चौधरी शब्बीर अलमारूफ मामा शब्बीर। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह का करम, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। सर, प्रोग्राम का आगाज़ हम इसी बात से करते हैं कि 40 साल की सियासी मुखालफत के बाद अब बैरिस्टर सुल्तान महमूद की जमात में शिरकत, इसके बारे में क्या कहेंगे? देखें, मैं समझता हूँ कि फ़ारूक मुनीर साहब के शामिल होने से हमें हल्का 4 में बेशुमार और जो कुफ्ते हैं वो भी अभी शामिल होंगी इंशाल्लाह। तो फ़ारूक मुनीर और शहबाज मुनीर साहब जो हैं ये बड़े कबीले से तल्लुक़ रखते हैं, इनका अपना बैंक बोर्ड है, ये ख़ास मुतरक भी हैं और पिछले 40 साल से इनसे हमारा कोई उस तरह का मामला ज़रा थोड़ा प्रॉब्लम था, कोई रंजिश थी सियासी हवाले से। तो मैं समझता हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से उन्होंने हमारे साथ जो शिरकत की है वो शामिल हुए हैं बैरिस्टर सुल्तान साहब के साथ। तो ये बड़ा अच्छा कदम है और इंशाअल्लाह जो हल्का 4 की सीट है उसमें ये नुमायाँ किरदार अदा करेंगे चौधरी मुनीर साहब। 40 साल बहुत अरसे बाद शिरकत करने की कोई ख़ास वजह? देखें, वो सियासी मुखालफत होती है, वैसे तो हम एक ही कबीले के लोग हैं, लेकिन सियासी मुखालफत की वजह से वो कभी उस तरफ, अभी वो हमारे साथ उन्होंने ज्वाइनिंग की है। अच्छा सर, मुझे ये बताएंगे कि जो चौधरी फ़ारूक मुनीर साहब हैं, इनका पहले किस जमात के साथ ताल्लुक़ था? देखिए, ये मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में भी रहे हैं, उसके बाद ये पीपल पार्टी में भी रहे हैं, तो अभी उनको छोड़ के ये हमारे साथ आए हैं और कुब्बे कबीले के साथ आए हैं और एक बहुत बड़ा बैंक बोर्ड है इनका, पूरे हल्के में इनकी बड़ी अच्छी साख है और ये बड़े ही दिलेर आदमी हैं। अभी आप इस बात से अंदाज़ा लगा लें कि कल जब ये शामिल हुए हैं परसों, तो जमे गफ़ीर था उनके घर में, जगह नहीं थी। आप बेशक उनकी फुटेज निकाल के देख लें, उनके घर में किसी जगह भी जगह नहीं थी, इतने लोग थे वहाँ पे। तो जैसा कि आप बता रहे हैं कि जगह भी बहुत थी, रश भी बहुत था, मतलब तो इसमें SOPs का भी ख्याल किया गया सारी तरफ? मुझे नहीं लगता, मैं माज़रत, क्योंकि मैं सच्ची बात करने वाला आदमी हूँ, सियासी जलसे का हूँ, चाहे वो नून लीग का हो या PTI का, तो उसमें फिर नहीं, वो ओवरऑल हम बात करें तो ऐसे अगर देखा जाए तो लहर तो भी है। वैसे SOP सिर्फ मैं अंजुमन ताजरा के बारे से बात करूं तो वहाँ पे अमल दरामद होता है। सियासी जो माहौल होता है उसमें तो आप देख लें सभी ने इफ्तारियाँ भी करवाई हैं, बिल्कुल ऐसा ही है, किसी ने SOP पे अमल नहीं करवाया। ऐसा ही है। तो SOP तो वहाँ पे आप कह ही नहीं सकते, गैदरिंग बहुत ज़्यादा, तो इस बात से कोई SOP का कोई है ही। अच्छा, इनके शामिल होने से तहरीक इंसाफ की सरगर्मियाँ क्या कहते हैं बढ़ जाएंगी और मज़ीद? मैं समझता हूँ बड़ा फ़ायदा होगा हमें, हल्के 4 में भी फ़ायदा होगा और 3 में भी, क्योंकि इनका एक बहुत बड़ा बैंक बोर्ड है, दोनों तरफ इनके अपना सरखूस भी है, तलक भी है और बड़े ज़बरदस्त सियासतदान भी हैं चौधरी फ़ारूक मुनीर साहब, और इनके भाई हैं छोटे शहबाज मुनीर साहब, वो भी माशाल्लाह बड़े मुतहरक हैं। तो मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा हमें। चौधरी मुनीर साहब जो हैं, चौधरी फ़ारूक मुनीर साहब जो हैं, इनकी जो शमूलियत है ये किसी एडजस्टमेंट के लिए है या बेलौस? देखिए, उन्होंने ये बात तकरीर में कर दी थी कि मुझे किसी की चीज़ की भी एडजस्टमेंट नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ आपके साथ चलना है, और कोई भी उन्होंने कोई डिमांड नहीं रखी, बगैर डिमांड से वो हमारे साथ शामिल हुए हैं। हम उनका शुक्रिया भी अदा करते हैं कि उन्होंने इतनी बड़ी कुर्बानी भी दी है कि किसी जमात को छोड़ के वो बसगी छोड़ के आए हमारे साथ। तो ये मैं समझता हूँ उनका बड़ा एक इक़दाम है कि जो बैरिस्टर सुल्तान साहब की ज़ात पे उन्होंने भरोसा किया है। सुनने में आ रहा है रवां हफ्ते में बहुत सी ऐसी अहम शख्सियात हैं जो तहरीक इंसाफ में शामिल होने जा रही हैं। आप इसका नमूना एक हफ्ते बाद देख सकते हैं, बल्कि हफ्ता भी नहीं, अभी तो 5 दिन रह गए। उसका एक बड़ा नमूना आप देखेंगे इंशाल्लाह अगले 4-5 दिन में। तो चौधरी साहब, वैसे उनके नाम भी कोई बता दें, अगर ज़्यादा नहीं, 1-2 तो हो जाए ना नाम? देखिए, नाम तो सभी के पता है, क्योंकि ज़ाहिर है मैं बैरिस्टर साहब के साथ होता हूँ, भाई है मेरे, वो हमें हर चीज़ का पता है, लेकिन अभी कुछ चीज़ें जो है ना वो ना ही अगर बताई जाएँ तो मुनासिब होती है, सरप्राइज रखना चाहते हैं। आप 4-5 दिन में देख लें कि एक बहुत बड़ा नाम जो है वो हल्का 4 से हमारे साथ शामिल होने वाले हैं हमारे एक भाई। तो इंशाल्लाह ये सिलसिला फिर चलता रहेगा जब तक इलेक्शन हमारे हल्का 4 पे ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है या हल्का 3 पे भी इसका कोई असर पड़ेगा? देखिए, हल्का 4 चूँकि चौधरी अरशद साहब का है तो वो वहाँ पे काम कर रहे हैं, चौधरी शराज साहब वहाँ पे काम कर रहे हैं, उनका बेटा सोहेब काम कर रहा है।
تو ان کی کوششیں بھی ہیں، اور بیرسٹر صاحب کی، چونکہ بیرسٹر صاحب کی نظر اس خاص کر ڈویژن میں ہوتی ہے، یہ ان کا اپنا آبائی حلقہ بھی ہے، تو 3 میں تو وہ خاصے مضبوط ہیں، کیونکہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ خود ایسا نہ یہاں ہونا موجود کہ ہیں۔ اس طرف نظر رکھتے رکھتے 3 ہاتھ سے جاتا رہے، ایسا تو کوئی چانس نہیں لگ رہا؟ دیکھیں اپنی محنت کرنی چاہیے، جی۔ باقی اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرنا چاہیے۔ اس پہ کوئی شک بیرسٹر صاحب جتنی محنت کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں وہ اس سے پہلے کبھی نہیں کرتے تھے، بالکل ایسا ابھی وہ بہت محنت کر رہے ہیں، خود لوگوں سے مل رہے ہیں، خود لوگوں سے بات کر رہے ہیں، اور ان کا اپنا ایک ووٹ بینک ہے، وہ یہاں سے کسی بھی جگہ جا کے الیکشن لڑ لیں، ان کا پورے آزاد کشمیر میں ایک ووٹ بینک ہوتا ہے انسان کا۔ بیرسٹر صاحب کا یہاں 16-17 ہزار ووٹ بینک ہے، وہ کسی کی منت نہیں ہے، میں کہوں کہ میرا 500 ہے 200 ہے، وہ نہیں ہے۔ میرپور شہر کے اندر بیرسٹر سلطان کی ذات کا اپنا ووٹ ہے جو ان کو ملتا ہے 16-17 ہزار، اس میں کسی کا کوئی کمال نہیں ہے، یا کوئی یہ کہے بیرسٹر سلطان کی طرف سے کہ میں نے 2000 ووٹ دلوایا ہے، میں کہوں میں نے 500 دلوایا، یہ بات نہیں ہے۔ بیرسٹر سلطان کا ذاتی اپنا ووٹ بینک ہے، وہ کسی بھی کونے میں چلے جائیں۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں جو آزاد کشمیر میں جو کہہ رہے ہیں کہ کام کافی سارے ہو چکے ہیں، کیا ان کاموں کا اثر ان الیکشنوں میں نظر آئے گا؟ کچھ ہو سکتا ہے حلقہ LA3 میں؟ مجھے نہیں لگتا اس طرح، مجھے نہیں لگتا۔ دیکھیں فاروق حیدر صاحب کی جو پالیسیاں رہی ہیں میرپور آزاد کشمیر کے حوالے سے، وہ آپ خود دیکھ لیں، آپ چونکہ بہتر نظر رکھتے ہیں، زلزلہ گانو، ہمارے جو متاثرین منگلا ڈیم ہوں، یہ کرونا وائرس ہے، اس میں انہوں نے کوئی کچھ کسی کو 5 روپے کا ریلیف دی ہے، صحیح، کسی کو ریلیف نہیں دیا۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ میرپور کے لوگوں کے ساتھ سراسر زیادتی ہے، حالانکہ فاروق حیدر صاحب ہمارے بھی وزیر اعظم ہیں، ایسا ہی اس سیاسی اختلاف ہونا ایک الگ بات ہے، لیکن جب وہ وزیر اعظم بن گئے تھے تو وہ پورے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم تھے۔ ہماری ان کے ساتھ سیاسی مخالفت ہے، وہ بھی اس حوالے کے سے وہ نون لیگ سے، ہم PTI میں بیرسٹر سلطان صاحب کے ساتھ ہیں، لیکن جب وزیر اعظم بننے کے بعد بھی انہوں نے یہ رویہ ابھی تک رکھا ہوا ہے، تو اس کا تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ لوگوں نے پرچی کے ذریعے خمیازہ جو ہے نا وہ ان کو بتانا ہے کہ آپ نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے۔ چلیں چوہدری صاحب لگے ہاتھ، تو چلے بات کر لیں حلقہ LA4 کی، تو ہم نے بات کر لی کھڑی شریف کی، جی، تو بات کر لیں ہم تھوڑی سی حلقہ LA3 پہ بھی، اس میں کیا سرگرمیاں نظر آ رہی ہیں آپ کو؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری طرف سے ہے تو وہ ہم اپنی کوشش کریں، بلکہ پورے رمضان میں بیرسٹر سلطان صاحب نے 3-4 پارٹیاں بھی کی ہیں، افطار پارٹیاں بھی لوگوں نے دی ہیں، تو ورکنگ جاری ہے ہماری، اپنی طرف سے ہم ورکنگ کر رہے ہیں، جس کا جو جتنا حصہ بنتا ہے وہ اتنے حصے کے حساب سے ورکنگ کر رہے ہیں۔ تو کیا دیکھنے میں آ رہا ہے کہ کوئی اس دفعہ کوئی بہت تگڑا مقابلہ ہونے والا ہے، یا ایک طرفہ ہوگا، یا کچھ اس طرح کچھ؟ دیکھیں یہ قبل وقت باتیں ہیں کہ میں یہ کہوں کہ ہم 20,000 سے لیڈز لے کے جیت جائیں گے، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے اپنی محنت کے بل بوتے سے 5,000 سے اوپر کی لیڈ سے جیتیں گے، کیونکہ محنت ہم کر رہے ہیں، ہم اپنی جگہ کر رہے ہیں، بیرسٹر صاحب اپنی جگہ پہ کام کر رہے ہیں۔ مطلب مقابلہ اچھا ہوگا؟ دیکھیں ابھی مقابلے کی بات اس لیے نہیں کر رہا کہ ابھی کوئی پتہ نہیں، کہ ہماری طرف سے بیرسٹر صاحب کنفرم ہے، لوگوں کو ابھی پرابلم ہے کہ کسی کو ٹکٹ ملے گا نہیں ملے گا، کون کھڑا ہوگا نہیں کھڑا ہوگا۔ ہماری طرف سے تو بیرسٹر صاحب میدان میں ہیں، کیونکہ یہ پارٹی کے صدر ہیں، انہوں نے لڑنا ہی لڑنا ہے۔ ابھی چوہدری مجید صاحب کا آپ کہہ لیں، اپنا چوہدری اشرف صاحب کا، کہ ان کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے وہ الیکشن لڑیں گے یا نہیں لڑیں گے۔ چودھری سعید صاحب ہیں نون لیگ کی طرف سے، ان کا بھی ابھی کوئی کنفرم نہیں ہے۔ تو مسلم کانفرنس کا بھی ابھی تک کوئی ایسا پتہ نہیں ہے کہ ٹکٹوں کا کیا ہوگا۔ تو ابھی ساری چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں، تو انشاءاللہ بہتر رزلٹ آئے گا۔ یہ دیکھنا یہ ہے کہ ان سب باتوں سے میں اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مسلم نون بھی ہے، مسلم کانفرنس بھی ہے، لیکن اس وقت ہم جو دیکھ رہے ہیں وہ سب سے زیادہ سرگرمیوں میں نظر آ رہی تحریک انصاف۔ دیکھیں نا، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس کینڈیڈیٹ موجود ہیں، ان کے کینڈیڈیٹ کا فیصلہ ہونا باقی ہے۔ ہم نے تو بیرسٹر سلطان صاحب نے تو ٹکٹ لوگوں کو دینے ہیں، لینا نہیں ہے۔ ان کا بھی یہ پرابلم ہے کہ لوگوں نے درخواستیں دی ہوئی ہیں، ابھی فیصلہ نہیں ہوا، تو جب فیصلہ ہوگا تو تبھی کوئی کینڈیڈیٹ سامنے آئے گا نا، جب کینڈیڈیٹ آئے گا تو پھر اس پہ بات کریں گے۔ بہت شکریہ ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے چودھری شبیر المعروف ماما شبیر، بہت شکریہ ان کا پروگرام میں آنے کے لیے۔ آپ نے سنا تحریک انصاف کی جو سرگرمیاں ہیں اس کے حوالے سے تفصیلاً ہمارے جو مہمان تھے وہ بتا رہے تھے۔ اپنے میزبان توفیق شاہ کو دیجیے اجازت، اگلے کسی پروگرام میں کسی نئے مہمان کے ساتھ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔